बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन कराम, उम्मीद है कि आप खैर आफियत से होंगे। आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल, मैं हूं इब्राहिम भुट्टा। आपसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा। वीडियो आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिए और कमेंट सेक्शन में अपनी राय ज़रूर दीजिए। सबसे पहले तो हम खबर शामिल करते हैं कि खैबर पख्तूनख्वा के मुख्तलिफ इलाकों में 5.2 शिद्दत के ज़लज़ले के झटके महसूस किए गए हैं। ज़लज़ला पैमा मरकज़ के मुताबिक ज़ेर ज़मीन ज़लज़ले की गहराई 212 किलोमीटर रिकॉर्ड की गई, जबकि ज़लज़ले का मरकज़ अफ़गानिस्तान और ताजिकिस्तान का सरहदी इलाका है। पेशावर और इसके गिरदोनवा, चित्राल, मनसेरा, बटग्राम, तोरगर और गिरदोनवा में भी ज़लज़ले के झटके महसूस किए गए हैं। ज़लज़ले से लोगों में खौफ व हरास फैल गया। लोग कलमा तैयबा का विरद करते हुए घरों से बाहर निकल आए। ज़राए के मुताबिक ज़लज़ले का मरकज़ पाक अफ़गानिस्तान ताजिकिस्तान का सरहदी इलाका था। ज़लज़ले से ताल किसी जानी व माली नुकसान का अल्हम्दुलिल्लाह नुकसान नहीं हुआ। उसके बाद पीटीआई के लिए एक ख़बर शामिल करते हैं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा सुलेमान अकरम राजा साहब ने पार्टी ओहदे से इस्तीफ़ा दे दिया है। सुलेमान अकरम राजा साहब ने पीटीआई सेक्रेटरी जनरल के ओहदे से इस्तीफ़ा दिया है, जिसकी तस्दीक चेयरमैन पीटीआई बैरिस्टर गौर साहब ने भी कर दी है। ज़राए का कहना है कि हालिया सियासी सूरत हाल और पीटीआई की सियासी क़यादत पर तनकीद की गई थी। सुलेमान अकरम राजा साहब ने एक रोज़ कबल वीडियो पैगाम जारी किया था, जिसमें वो मामलात को लेकर रंजीदा दिखाई दे रहे थे और कारकुनान की जानिब से उनकी दी हुई मुहफ़्फ़ज़ात को तस्लीम नहीं किया जा रहा था। ज़राए का कहना है कि सुलेमान अकरम राजा साहब के इस्तीफ़े को कबूल करने का फ़ैसला बानी पीटीआई करेंगे। सुलेमान अकरम राजा साहब के बाद साहबजादा हामिद रज़ा साहब ने भी कोर कमेटी के ओहदे से इस्तीफ़ा दे दिया है। वो कौमी असम्बली की नशिस्त से भी इस्तीफ़ा देंगे। साहबजादा हामिद रज़ा साहब कौमी असम्बली की नशिस्त से इस्तीफ़ा बानी पीटीआई को देंगे। उसके अलावा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के एहतजाज की नाकामी का मामला, पीटीआई की क़यादत ने रहनुमाओं को इस मामले पर बातचीत करने से रोक दिया है। पार्टी ज़राए के मुताबिक मुख्तलिफ रहनुमा एहतजाज के हवाले से अपने तबसरे कर रहे थे, जो कि पीटीआई के लिए नुकसानदेह साबित हो सकते हैं। क़यादत ने रहनुमाओं को हदायत की है। क़यादत ने रहनुमाओं को दी गए पैगाम में कहा कि बानी चेयरमैन से मुलाकात और आइंदा के लाए अमल का गाइडलाइन का इंतज़ार किया जाए। अगर रहनुमा बयानबाजी और तबसरों से बाज ना आए तो इनके खिलाफ कार्रवाई अमल में लाई जाएगी। उसके अलावा बलोचिस्तान असम्बली ने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पर पाबंदी लगाने की मुश्तरका करारदाद को मंजूर कर लिया, जबकि अपोजिशन ने इसकी मुखालफत की। मुश्तरका करारदाद नून लीग के सूबाई वज़ीर मीर सलीम खोसा ने पेश की थी, जिसमें मौक़िफ़ इख्तियार किया गया कि पीटीआई ने मुल्क में इंतशार फैलाने और इदारों को अवाम से लड़ाने की कोशिश की। करारदाद में कहा गया कि पीटीआई ने 9 मई को मुल्कगीर फसादात बर्पा किया है, जबकि पार्टी की जानिब से एक बार फिर तशद्दुद कार्रवाइयाँ की जा रही हैं। मतन के मुताबिक एक सूबे के वज़ीर आला की वफाक से माज़राई मुल्क दुश्मनों का एजेंडा बढ़ाने के मुतरादिफ है। हक़ाइक़ की बुनियाद पर वफाकी हुकूमत पीटीआई पर फौरी पाबंदी लगाए। करारदाद गुज़श्ता दिनों वफाकी दारुल हुकूमत इस्लामाबाद में पीटीआई के एहतजाज के बाद पैदा होने वाली सूरत हाल के सबब पेश की गई। पीटीआई के कारकुनान बुशरा बीबी और अली अमीन गंडापुर की क़यादत में डी चौक पहुँच गए थे। कानून नाफिज करने वाले इदारों ने मुजाहिरीन के खिलाफ ग्रैंड ऑपरेशन के दौरान 450 से ज़ायद कारकुनों को गिरफ्तार किया था। ऑपरेशन में 1500 के करीब पंजाब, इस्लामाबाद पुलिस और रेंजर्स एहलकारों ने हिस्सा लिया था। तमाम मुल्ज़िमान मुख्तलिफ मकामात पर पुलिस पर हमला करने, तोड़ फोड़ और जलाओ घेराव में मुलव्वस हैं। उसके अलावा हज दरख्वास्तों के लिए हफ्ता और एतवार को भी बैंक खोलने का फ़ैसला किया गया है। स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान ने आज़मीन हज की सहूलत के लिए
نامزد بینکوں کو ہفتہ اور اتوار کھلے رکھنے کا فیصلہ کیا۔ اسٹیٹ بینک کے ترجمان کے مطابق بینک 3 دسمبر تک بلا تعطل درخواستیں وصول کریں گے اور ہفتہ اتوار کو دن 2:30 بجے تک کھلے رہیں گے تاکہ عازمین کی درخواستوں کی بھرپور وصولی ہو سکے۔ اس کے علاوہ نیب کا بشرا بی بی کو گرفتار کرنے کا فیصلہ۔ نیب راولپنڈی کی ٹیم خیبر پختونخوا بھیج دی گئی۔ بشرا بی بی کو 190 ملین پاؤنڈ کیس میں وارنٹ جاری ہونے کی بنا پر گرفتار کیا جائے گا۔ نیب کی ٹیم 3 روز قبل بھی کے پی میں گرفتاری کی کوشش کرتی رہی، کامیابی نہ مل سکی۔ دوبارہ سے نیب کی ٹیم گرفتاری کے لیے تشکیل دی گئی۔ ذرائع کے مطابق نیب کے پی کو بھی ٹیم سے مکمل تعاون کی ہدایت جاری۔ نیب پولیس کے پی پولیس کی مدد بھی لے گی۔ اس کے علاوہ وزیر اعظم شہباز شریف صاحب کے مشیر برائے سیاسی امور رانا ثناء اللہ صاحب نے پی ٹی آئی پر پابندی اور کے پی میں گورنر راج لگانے کی مخالفت کی ہے۔ رانا ثناء اللہ صاحب نے کہا کہ پی ٹی آئی پر پابندی نہیں لگانی چاہیے، یہ وقت درست نہیں ہے۔ انہوں نے خیبر پختونخوا میں گورنر راج پی ٹی آئی رہنماؤں کی گرفتاری کی بھی مخالفت کی۔ انہوں نے کہا کہ ایسے وقت میں گورنر راج لگانا یا گرفتاریاں کرنا پی ٹی آئی کو فائدہ دیں گی۔ یہ باتیں ضرور ہوئی ہیں، وزیر اعظم صاحب اس حوالے سے فیصلہ کریں گے۔ رانا ثناء اللہ صاحب نے کہا کہ 2-2.5 ہزار لوگ گرفتار ہوئے لیکن کوئی ایم این اے یا ایم پی اے گرفتار نہیں ہوا۔ جب لیڈر ہی بھاگ گئے تو ورکر نے وہاں کیوں کھڑے رہنا تھا؟ ان کا کہنا تھا کہ علی امین گنڈا پور کو پتہ تھا کہ میں آگے جاؤں گا تو گرفتاری ہو جائے گی، وہ تو آنا ہی نہیں چاہتے تھے۔ ان کی انڈرسٹینڈنگ ایسی تھی کہ واپس جانا بہتر سمجھا۔ رانا ثناء اللہ صاحب نے کہا کہ بانی پی ٹی آئی نے اپنا بہت بڑا سیاسی نقصان کر دیا ہے۔ آنسو گیس کی شیلنگ سے ہی علی امین گنڈا پور اور بشرا بی بی واپس چلے گئے۔ ان کا کہنا تھا کہ کے پی سے 15 سے 20 ہزار لوگوں کو ایم این ایز ایم پی ایز لے کر آئے تھے۔ یہ سب لوگ اسلام آباد میں کھڑے رہتے تو پھر شاید نقصان زیادہ ہوتا۔ جب علی امین اور بشرا بی بی نکل گئے تو ورکر بھی بکھر گئے اور بھاگے۔ رانا ثناء اللہ صاحب نے کہا کہ پی ٹی آئی جس طرح بیانیاں بنا رہی ہے اس طرح نہیں ہو سکتا۔ ان کا تھوڑا بہت نقصان ہوا ہوگا، یہ کوئی بڑی بات نہیں۔ جیسے رینجرز پولیس اہلکاروں کی شہادت ہوئی ایسے پی ٹی آئی کا بھی نقصان ہوا ہوگا۔ اس کے علاوہ ڈی چوک احتجاج کے بعد وزیر اعلیٰ ہاؤس پشاور میں پی ٹی آئی کور کمیٹی کا اجلاس ہوا، جس میں دھرنے میں ناکامی پر علی امین گنڈا پور اور بشرا بی بی میں تلخی ہوئی۔ پی ٹی آئی ذرائع کے مطابق علی امین گنڈا پور نے پاکستان تحریک انصاف کور کمیٹی اجلاس میں بشرا بی بی کو جواب دیا کہ بانی پی ٹی آئی کے سپاہی ہیں، کسی اور کے نہیں۔ ذرائع نے بتایا کہ اجلاس میں کور کمیٹی کے ممبران کی مرکزی قیادت پر شدید تنقید کی گئی۔ کارکن نہ نکالنے پر کور کمیٹی ممبران عارف علوی صاحب پر برس پڑے۔ بشرا بی بی سابقہ صدر کے حق میں بول پڑی۔ عارف علوی کی حمایت پر وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا بی بی پر برہم ہوئے۔ ذرائع کے مطابق بشرا بی بی نے شوکت یوسف زئی کے بیان پر ناراضگی کا اظہار کیا۔ سابقہ اسپیکر مشتاق غنی بھی شوکت یوسف زئی کی حمایت میں آ گئے۔ ممبران کا قیادت سے سوال کیا گیا کہ کون کارکنوں کو لیڈ کرے گا، یہ فیصلہ قافلہ نکلنے سے پہلے کیوں نہیں ہوا؟ تو اگلی ویڈیو میں آپ سے دوبارہ ملاقات ہوگی۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔